बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर नंबर 14 है इस्लामियात इख्तियारी का। सबक नंबर हम 7 पढ़ रहे हैं, जिसका उन्वान है अहादीसे मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनका हम तर्जुमा और तशरीह पढ़ रहे हैं। आज हमारी हदीस नंबर 2 है, जिसका उन्वान है हदीसे जिब्रील अलैहिस्सलाम। पहले हम इसका लफ्ज़ी और बाब मुहावरा तर्जुमा पढ़ते हैं, फिर हम तशरीह की तरफ चलेंगे। इस हदीस मुबारका को हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत किया है। अन से उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु काला कहते हैं, बैनमा इस दौरान के नहनो हम जुलूसुन बैठे हुए थे इंदा पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे। तो इसी दौरान ज़ाता यौमिन एक दिन इज़ा इसके जब तला नुमाया हुआ या ज़ाहिर हुआ अलई पर ना हमारे यानी हम पर रजुल एक आदमी एक मर्द शदीदुन के सख्त बयाज़ी सफ़ेद अस्याबी कपड़ों वाला, यानी इसी दौरान एक सफ़ेद कपड़ों वाला। यहाँ सख्त का लफ्ज़ जो है वो जुमले में शिद्दत पैदा करने के लिए किया गया है कि सख्त सफ़ेद यानी बिल्कुल सफ़ेद कपड़ों वाला एक मर्द जो है वो आया। शदीद के जिस सख्त सवादी स्याह शेरा बालों वाला, यानी जिसके बाल स्याह थे। ला के नहीं युरा वो दिखाई देता था, अलैहि उस पर, असरा कोई असर, असफरा सफ़र का, यानी उस पर कोई ऐसा असर दिखाई नहीं देता था कि जिससे पता चले वो सफ़र करके आया, यानी उस पर सफ़र का कोई असर नहीं था, कोई असर नहीं था। वाव और ला नहीं यारिफुहु उसको पहचानता था, मिन्ना हम में से, अहदुन कोई एक, यानी उसको हम में से कोई एक भी नहीं पहचानता। हत्ता यहाँ तक कि जलसा वो बैठ गया, इला तरफ या पास, अन्नबी ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गया। फ़अस्नदा बस टेक दिए, रुकबतैहि अपने घुटने, इला तरफ या साथ, रुकबतैहि उनके घुटनों के, यानी अपने घुटने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ टेक दिए। व वज़ा और रखी कफ़ैही अपनी हथेलियाँ, अला पर, फ़ाहिज़ैही अपनी रानों पर, और अपनी हथेलियाँ अपनी रानों पर रखी, जैसे हम नमाज में तशहुद पे बैठते हैं। वाव और काला कहने लगा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कहने लगा, है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अख़बिरनी मुझे खबर दीजिए, अनिल इस्लामी इस्लाम के मुताबिक, यानी मुझे इस्लाम के मुताबिक कुछ बतलाइए। पापस काला फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब में फरमाया,
اسلام یہ ہے ان کے تشہد تو گواہی دے، اسلام یہ ہے کہ تو یہ گواہی دے اللہ الہ الا اللہ، کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، وَأَنَّا اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول ہیں اللہ کے، اور تو اس بات کی گواہی دے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، وَتُقِیمُ اور تو قائم کرے الصَّلَاةَ نماز، وَتُؤْتِی اور تو ادا کرے الزَّکَاةَ زکوٰۃ، اور تو نماز قائم کرے اور زکوٰۃ ادا کرے، وَتُصُومَ اور تو روزے رکھے رمضان رمضان کے، وَتُحُجَّ اور تو حج کرے البیت بیت اللہ کا، یعنی اور تو اللہ کے گھر کا حج کرے، ان استطاعت اور تو استطاعت رکھتا، اگر تو استطاعت رکھتا ہو، یعنی اگر تو اس چیز کی طاقت رکھتا ہو تو اللہ کے گھر کا حج کرے، الیہ اس کی سبیلاً راہ کی، قال کہنے لگا صدقت آپ نے سچ فرمایا، قال کہتے ہیں فَأَجِبْنَا بس ہم کو تعجب ہوا لہو اس کا، یسألہ کہ وہ اسی کا سوال کرتا ہے، وَيُصَدِّقُهُ اور اسی کی تصدیق کرتا ہے، یعنی ہم حیران ہوئے کہ خود ہی سوال کرتا ہے اور خود ہی اس کی تصدیق بھی کرتا ہے، قال کہنے لگا فَبَس اخبرنی بس مجھے خبر دیجیے، عن ایمان سے متعلق، قال فرمایا ان یہ کہ تو میرا تو ایمان لائے باللہ اللہ پر، وملائکتہ اور اس کے فرشتوں پر، وکتبہ اور اس کی کتابوں پر، ورسلہ اور اس کے رسولوں پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، یعنی کیا فرمایا، پوچھا اس نے کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تو اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر جو ہے وہ ایمان لائے، اور تو ایمان لائے بالقدر تقدیر پر، خیری اچھی پر بھی، اور شر بھی اور بری پر، اور تو اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لائے، قال کہا صدقت آپ نے سچ فرمایا، قال کہنے لگا فاخبرنی بس مجھے خبر دیجیے عن الاحسان احسان کے متعلق، قال فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یہ کہ تعبد تو ایسے عبادت کرے اللہ تعالیٰ کی، کاننا کا جیسا کہ تو گویا کہ تو تراہ سے دیکھ رہا، فپس ان اگر لم نہیں تکن تو ہے تراہ سے دیکھ رہا، فَإِنَّهُ تو بے شک وہ یراک تجھے دیکھ رہا، یعنی فرمایا کہ تو اللہ کی عبادت ایسے کر کہ جیسے وہ تجھے دیکھ رہا ہے، اور اگر ایسا نہیں تو یہ تصور کر کہ تو اسے دیکھ رہا ہے، قال صدقت فرمایا اس آدمی نے کہا ہاں آپ نے سچ فرمایا، قال کہنے لگا فاخبرنی مجھے خبر دیجیے عن الساعۃ قیامت کے بارے میں، قال فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں نہیں ہے المسئولہ جس سے پوچھا جا رہا، انہا اس سے متعلق، بے عالمہ زیادہ جاننے والا، من السائل پوچھنے والے سے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پوچھنے والے سے جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ اس سے زیادہ نہیں جانتا، قالا پھر کہنے لگا فاخبرنی مجھے خبر دیجیے، ان سے یا متعلق اماراتی ہے اس کی نشانیوں، یعنی پھر فرمایا کہ چلے مجھے اس کی نشانیوں کے بارے میں بتا دیجیے،
काला फरमाया अन के तालीदा जनेगी अल-अमातु लौंडी रब्बतहा अपनी मालिका व अन और ये कि तरा देखेगा अल-हुफाता नंगे पाँव वालों को, अल-उराता नंगे बदन वालों को, अल-आलता तंगदस्तों को, रिया चराने वालों को, अशाई बकरियाँ यततावलूना एक दूसरे पर फख्र करेंगे, फिल बुनियानी इमारतें बनाने में। फरमाया कि इसकी निशानी में सबसे पहली निशानी ये है कि तू लौंडी अपनी मालिका को जनेगी और तुम नंगे पाँव और नंगे बदन वालों को, तंग दस्तों को, चराने वालों को, बकरियां चराने वालों को एक दूसरे पर वो इमारतें बनाने में एक दूसरे पर फख्र करते हुए देखेगा। सुमन तलका फिर वो चला गया, फलबिस्तु बस मैं रुका रहा, मलियन थोड़ी देर, सोमा फिर काला फरमाया या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उमर ए उमर अतदरी क्या तू जानता है मन साइल सवाल ये सवाल करने वाला कौन था? कुल तो मैंने कहा अल्लाह अल्लाह रसूल और उसका रसूल आलम ज़्यादा जानने वाला है। काला फरमाया फ़इन्ना बस बेशक वो जिब्रील था अताकुम तुम्हारे पास आया था, युअल्लिमुकुम तुम्हें सिखलाने, दीनुकुम तुम्हारा दीन। इस हदीस को मुस्लिम करेगा। अब इसकी हम तशरीह की तरफ जाते हैं। ये हदीस मुबारका जो है हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो इंसानी शक्ल में आए थे उनके मुतालिक है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अंबिया कराम की तरफ जो है वो फरिश्ते वही लेकर आते थे, ख़ास तौर पे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम। और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अक्सर इंसानी शक्ल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करते थे। एक सहाबी थे दहिया बिन कल्बी, उनकी शक्ल में। लेकिन इस हदीस मुबारका से मालूम होता है कि वो दहिया बिन कल्बी की शक्ल में नहीं आए थे, बल्कि किसी और ऐसे इंसान की शक्ल में आए थे जिनको सहाबा कराम भी नहीं जानते थे या उन्होंने नहीं देखा था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आए और उनसे सवालात किए। जब वो चले गए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये क्या तुम जानते हो ये कौन है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नहीं। फरमाया कि ये जिब्रील थे और ये मुझसे दरअसल सवाल करने या खुद कुछ सीखने नहीं आए थे, बल्कि ये तुम लोगों को सिखाने आए थे। तो एक और चीज़ यहाँ आती है कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है जिस तरह आके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दोजानों बैठे, तो इससे वो मुसलमानों को दरबार नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठने के आदाब भी सिखा कर गए कि किस तरह से इज़्ज़त और तकरीम के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सामने बैठा जाता है। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम जो हैं उन्होंने इस मौका पर जो सवालात किए, उनमें सबसे पहले जो उन्होंने सवाल किया था वो था इस्लाम के मुतालिक। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? सबसे पहले उन्होंने शहादतैन का जिक्र फरमाया, यानी कलमा शहादत इस्लाम का जो पहला रुकन है कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहदानियत, अल्लाह की वहदानियत और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी और रसूल होने का जो है वो इकरार किया, बताया। फिर नमाज कायम करने की अहमियत के बारे में, ज़कात अदा करने का हुक्म, रोज़े रखने के और इस्तिताअत होने के बाद अल्लाह के घर का हज करने के बारे में फरमाया। उसके बाद ईमान जो है उसके बारे में फरमाया कि ईमान क्या है, कि अल्लाह पर, उसके फ़रिश्तों पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखना, और इसके अलावा अच्छी और बुरी तकदीर पर। फिर इबादत में एहसान के बारे में पूछा
اور بتلایا کہ احسان کیا ہے عبادت میں، کہ یہ تصور کرنا یعنی اتنا خشوع و خضوع رکھنا کہ انسان سوچے کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر ایسا تصور نہ کر سکے تو وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے۔ پھر قیامت کے بارے میں فرمایا کہ جس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا، اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی اتنا ہی جانتا ہوں جتنا آپ جانتے ہیں۔ اور پھر اس کی نشانیوں کے بارے میں فرمایا، جو پہلی نشانی تھی لونڈی اپنی مالکہ کو جینے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد جو ہے ماں باپ پر اس طرح سے روب جمائے گی کہ جیسے وہ اس کے نوکر کی طرح ہو۔ اور اس کے بعد کیا فرمایا کہ اسی بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو ہے اس سے قیامت کے قریب جو ہے لونڈی غلاموں کی کثرت کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے کہ لونڈیاں کثرت سے ہوں گی جو اپنے آقاؤں کے بچوں کو جو ہے جنم دیں گی۔ آقاؤں کے مرنے کے بعد یہ لونڈیاں اسی اولاد کی غلامی میں آ جائیں گی۔ یہ دو مطلب اس سے نکلتے ہیں۔ پھر یہ مراد بھی ہو سکتی ہے اس سے کہ ایک لونڈی زیادہ آزادی حاصل کر کے وہ صاحب ثروت یعنی امیر ہو جائے گا، اور اس کی ماں جو ہے بکتی بکاتی اس تک آ پہنچے گی اور اس سے وابستہ یا دانستہ یا نادانستہ خرید کر اپنی لونڈیوں میں وہ اسے شامل کر لے گا۔ پھر آخری جو نشانی بتائی وہ یہ کہ مال و دولت کی کثرت ہو جائے گی، اور دولت ایسے لوگوں کے پاس ہوگی کہ جن کے پاس پہلے کبھی کچھ بھی نہیں تھا۔ یعنی بعض محدثین جو ہیں انہوں نے اس سے مراد لی ہے کہ نااہل جو افراد ہوں گے ان کے ہاتھوں میں حکومت ہوگی۔ تو آج کا ہمارا یہ لیکچر یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔